हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। मैं गर्मी की तेज तपती दोपहर में खड़ी होकर दोपहर के वक्त चच्ची के सारे खानदान के लिए खाना बना रही थी, जिनको उन्होंने खास तौर पर दावत देकर अपने घर में मधु किया था और मुझे उनकी खिदमत पर मामूर कर रखा था। क्योंकि चच्चा कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर किसी काम की गर्ज से गए हुए थे, तो उन्होंने इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए मुझे नीचा दिखाने की कोशिश की और मेरे साथ इस तरह का रवैया इख्तियार कर लिया। वो सुबह से गिन गिन कर मेरे लिए मुख्तलिफ काम निकाल रही थी और अपनी बेटियों से उन्होंने एक काम भी नहीं कहा, बल्कि वो तो अपनी शक्ल सूरत को मजीद चमकाने में लगी हुई थी। चच्ची मुझसे बहुत ज़्यादा नफरत करती थी। जब मेरे अब्बा का इंतकाल हुआ तो चच्चा मुझे अपने साथ ले आए और उन्होंने कहा कि तुम मेरी बेटियों की तरह इस घर में सुकून से रह सकती हो। मगर ये सुकून चच्ची को मेरी तरफ से बर्दाश्त ना हुआ। वो हमेशा मेरे साथ बुरा सलूक रवा रखती थी। चूँकि चच्चा शहर से बाहर किसी काम की गर्ज से गए हुए थे, तो उन्होंने मौके का फ़ायदा उठाकर जुल्म करना शुरू कर दिया। उन्होंने खामखा अपने ख़ानदान के लिए मुझसे इतना सारा खाना बनवा लिया। इतनी ज़्यादा डिशेस बनाने के बाद मुझसे खड़े रहना मुहाल हो रहा था। उन्होंने मेरे साथ इतनी ज़्यादा सख्ती बरती कि मुझे उनके तमाम हुक्म को बर्दाश्त करना पड़ा, क्योंकि मेरे पास उनकी बात मानने के सिवा और कोई चारा भी नहीं था। क्योंकि मैं हमेशा यही सोचा करती थी कि जो चाचा मुझ पर एहसान करके इस घर में ले आए हैं, अगर मैं यहाँ पर उन्हें तंग करूँगी और चच्ची मेरे खिलाफ उनको झूठी सच्ची बातें लगाएगी, तो हो सकता है वो तंग आकर मुझे घर से निकाल दें। तो मेरा इस दुनिया में उनके अलावा कोई भी नहीं था। मैं चच्ची की हर बात को इसलिए बर्दाश्त कर लेती थी क्योंकि चच्चा के सिवा मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं था। अगर वो भी मुझे अपने घर में ना रखते तो मैं कहाँ पर जाती। जब मैंने सारे खाने तैयार कर लिए तो गर्मी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। कुछ देर के लिए मैं आराम की गर्ज से अपने कमरे में चली गई। अभी मैं पलंग पर जाकर लेटी हुई थी कि चच्ची मेरे सर पर आकर बोलना शुरू हो गई और कहा कि सारा दिन पड़ी सोती रहती हो, तुम्हें तो कोई काम नहीं है। थोड़ा सा काम क्या कर दिया तो मरने लग गई हो, ताकि अपने चच्चा के सामने मजलूमियत का बहाना बनाकर मुझे जलील करो। उन्होंने मुझसे कहा कि अब उठो, सारे मेहमान आ गए हैं, उनके लिए खाना लगाओ। मैं कोई बदतमीज़ी बर्दाश्त नहीं करूँगी। मैंने उनसे कहा कि मैं गर्मी की वजह से थोड़ी देर आराम करने के लिए आई थी। मैंने सोचा था कि जब मेहमान आएंगे तो खाना लगा दूंगी। चच्ची ने कहा कि मेरे सामने ज़्यादा ज़ुबान चलाने की ज़रूरत नहीं, बस जल्दी खाना लगा दो। जैसे मैं खाने की टेबल सजाकर सब लोगों के साथ बैठने लगी तो चच्ची ने मुझे घूरी से नवाजा। मुझे इंतहाई तलख अंदाज में कहा कि यहाँ से चली जाओ, जाकर अपने कमरे में बैठकर खाना खाओ। मैं उनकी बात का मतलब अच्छे तरीके से समझ गई थी, इसलिए खामोशी से कमरे में चली गई। खाना खाने का मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि इतनी तजलील के बाद मेरे हलक से एक नवाला भी नीचे नहीं होना था। मैं खामोशी से जाकर कमरे में बैठकर और फिर अपनी किस्मत पर आंसू बहाने लगी, क्योंकि मुझे आंसू बहाना ज़्यादा आसान लगता था जब मुझसे कुछ भी नहीं बन पड़ता था। मुझे बाज़ औक़ात अपने माँ बाप बहुत ज़्यादा याद आते थे, क्योंकि अगर मैं उनके साथ होती तो मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही होती। मगर मुझे इस पर भी अल्लाह का शुक्र अदा करना था, क्योंकि मेरे सर पर एक छत मौजूद थी। इसके अलावा मुझे और क्या चाहिए था। जब तक सारे मेहमान घर में रहे तो मैं अपने कमरे के अंदर बंद रही, क्योंकि चच्ची ने मुझे पैगाम भिजवाया था कि जब तक मेहमान घर में मौजूद हैं तुम कमरे से बाहर नहीं आओगी। तो मैं उनके हुक्म को बजा लाते हुए कमरे में बंद रही। मुझे तो चच्चा का शहर से बाहर जाना भी समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि वो पहले तो अपने सारे काम समेट कर आए थे और इतनी जल्दी दोबारा अपने कारोबार के सिलसिले में शहर से बाहर नहीं जाने वाले थे। मगर उनकी इस अचानक रवानगी की वजह मुझे समझ में नहीं आ रही थी। अभी मैं अपने कमरे में बैठी इन तमाम बातों के बारे में सोच रही थी कि मुझे बाहर से चच्चा की आवाज़ सुनाई दी, क्योंकि वो जब घर में दाखिल होते थे तो अपनी बेटियों को बुलाने की बजाय हमेशा मुझे बुलाते थे। क्योंकि उनको कोई भी काम होता था तो वो अपने तमाम काम मुझसे करवाते थे, क्योंकि वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। वो कहते थे कि तुम मेरे बड़े भाई की आखिरी निशानी हो, जिसको मैं अपने दिल के साथ लगा कर रखना चाहता हूँ, क्योंकि तुम्हारी सूरत में मुझे मेरे भाई की झलक दिखाई देती है। मैं जल्दी से उनके पास गई। वो दूसरे शहर से मेरे लिए बहुत सारी शॉपिंग करके आए थे। वो तमाम चीज़ें मेरे हाथ में थमाने लगे। उन्हें घर में गहमा गहमी महसूस हुई तो उन्होंने मुझसे इस्तफसार किया। तो मैंने उन्हें चच्ची के ख़ानदान वालों की आमद के बारे में बताया तो वो उनसे जाकर मिलने लगे, क्योंकि वो मेहमानों की आमद पर बहुत ज़्यादा हैरान हुए, क्योंकि उन्हें इस तमाम दावत के बारे में इल्म नहीं था। वो जाकर तमाम मेहमानों से मिलने लगे। कुछ देर मेहमान घर में रखे और फिर चले गए। जब हम सब अपने अपने कमरों में जाने लगे तो चच्चा ने सबको रोक लिया और कहा कि मैं एक ज़रूरी बात करना चाहता हूँ, सब इधर मेरे करीब आकर बैठ जाएं। तो हम लाउंज में पड़े हुए सोफ़ों पर उनके करीब बैठ गए। उन्होंने चच्ची से मुखातिब करते हुए कहा कि इस दफ़ा मैं दूसरे शहर किसी ख़ास मकसद के लिए गया था और अब वो मेरा मकसद पूरा हो चुका है, तो मैंने सोचा कि इस बारे में आप सबको बता दूं।
मैं अपनी भतीजी के लिए रिश्ता देखने गया हुआ था, क्योंकि मेरे एक दोस्त को ये बहुत ज़्यादा पसंद आई है, तो उसने अपने बेटे के लिए इसका रिश्ता मांगा है। वो लोग काफ़ी अच्छे हैं, तो मैंने सोचा कि ये रिश्ता पक्का कर दूँ। इसलिए मैंने ये रिश्ता पक्का कर दिया है, क्योंकि इन लोगों को बहुत ज़्यादा जल्दी थी। वो बहू को ब्याह कर अपने घर लाना चाहते थे। उन्होंने जब बहुत ज़्यादा इसरार किया तो मुझे ये फ़ैसला मजबूरन करना पड़ा, क्योंकि मैं अपनी भतीजी से पूछे बगैर ये फ़ैसला नहीं करना चाहता था। मगर वो लोग इतने अच्छे हैं कि मुझे इसके लिए वो घर मुनासिब लगा है, और अगले महीने शादी की तारीख तय पाई है। तैयारी के वक्त बहुत कम बचा है, तुम अभी से तैयारियों में लग जाओ। इनकी बात सुनने के बाद चच्ची के चेहरे के रंग उड़ गए, मगर उन्होंने अपने आप को कंट्रोल करते हुए कहा कि आपने बहुत अच्छा फ़ैसला किया है, बल्कि ये तो बहुत अच्छी बात है। अब इस घर में शादी का सिलसिला शुरू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि तैयारियों के लिए पैसे कहाँ से आएंगे, तो चचा ने कहा कि इन लोगों को जहेज़ की ज़रूरत नहीं, उन्होंने मुझे सख्ती से मना कर दिया है। वो कहते हैं कि हमें सिर्फ आपकी बेटी चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं, इसलिए हमें कुछ ज़्यादा तैयारियां नहीं करनी होंगी, बस चंद जोड़े खरीदने होंगे ताकि हम अपनी बेटी को कुछ ना कुछ देकर रुखसत करें। उन्होंने कहा कि ठीक है, जैसा आपको बेहतर लगे। फिर वो खामोशी से कमरे में चली गई। जब मैं जाने लगी तो चचा ने मुझे अपने पास बिठा लिया। उन्होंने कहा कि मैंने तुमसे पूछे बगैर तुम्हारी ज़िंदगी का इतना बड़ा फ़ैसला कर लिया है, तुम मुझसे नाराज़ तो नहीं हो? मैंने उनसे कहा कि मैं आपको अपने बाप की जगह समझती हूँ। अगर वो मेरे लिए इस तरह फ़ैसला करते तो मैं कभी भी उनके ख़िलाफ़ ना जाती। मैं आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, इसलिए आपने जो भी मेरे हक़ में फ़ैसला किया मुझे मंजूर है। मेरी बात सुनने के बाद उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और मुझे ढेर सारा प्यार किया। वक्त का काम गुजरना होता है और वो किसी के लिए नहीं रुकता। मेरा वक्त भी चच्ची की तंज भरी बातें सुनने में ही निकलता जा रहा था। वो हमेशा कहती थी कि तुम्हारे चचा को तो बस तुम्हारा ही ख्याल है, अपनी बेटियां तो इसे नज़र नहीं आई। अगर रिश्ता ही तय करना था तो अपनी बेटियों का करता, मगर उसे तो तुम्हारी शादी की फ़िक्र पड़ी हुई है। लगता है अपनी बेटियों का एहसास ही नहीं है। वो जाएं भाड़ में, मज़े करो, तुम्हें तो हर चीज़ मिल रही है, मेरी बेटियों का हक़ लेकर जा रही हो। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी और दोबारा इस घर में आने की कोशिश मत करना। तुम्हारी बस अब शादी हो रही है तो हमारी ज़िंदगियों से दफ़ा हो जाओ और अपनी शक्ल कभी मुझे दोबारा न दिखाना। वो अक्सर मुझसे ऐसी बातें करती रहती थी। उनकी बातें सुनते सुनते कब एक महीना गुजरा मुझे पता ही न चला, और फिर मेरी शादी का दिन आन पहुंचा। मैं अपनी शादी वाले दिन बस चच्ची के मुंह से अपने लिए अच्छे अल्फाज सुनना चाहती थी कि मुझे वो माँ बनकर रुखसत करें, मगर उन्हें रुखसती की कोई परवाह ही नहीं थी, बल्कि वो तो इस तरह से शादी में शरीक थी जैसे वो बारातियों के साथ आई हों और एक अलग थलग अपनी जगह पर बैठी हुई थी। वो तो किसी काम में भी हिस्सा नहीं ले रही थी। चच्चा उनके तमाम अंदाज़ों को नोट कर रहे थे। जब मेरा निकाह हो गया तो चच्चा मेरे पास आए। उन्होंने कहा कि मैं जानता हूँ कि तुम्हारे दिल में इस वक्त क्या जज्बात हैं और तुमने अपनी चच्ची के तमाम बुरे सलूक बर्दाश्त किए। मैं तो इसलिए इस तमाम मामले के बारे में खामोश रहा कि तुम्हारी चच्ची ने तुम्हें कबूल कर लिया था। मेरे लिए इतना ही काफ़ी था। अगर मैं घर में कोई बदमज़गी पैदा करता तो हो सकता है वो तुम्हारे खिलाफ हो जाती, जो कि मुझसे बर्दाश्त ना होता, और शायद ज़िंदगी तुम पर मज़ीद तंग हो जाती। इस वजह से मैं खामोश रहा। हाँ, वरना तुम्हारी चच्ची ने अपनी ज़ुबान से तो कुछ नहीं कहा, मगर उनके तेवर मुझे सब कुछ अच्छे तरीके से बता रहे हैं। उन्होंने मुझसे कहा कि तुम्हारे ससुराल वाले बहुत अच्छे हैं, बस तुम उनके साथ खुश रहना और उनकी हर बात को सच्चे दिल से तस्लीम करना। वही तुम्हारा असली घर है और ये तुम्हारे चचा के घर है। तुम कभी भी इस घर में आ सकती हो, तुम्हें अपनी चच्ची की बातों में आने की ज़रूरत नहीं। फिर जब मेरे चचा के दोस्त रुखसती के लिए आगे बढ़े तो मैं चचा के गले लगकर बहुत ज़्यादा रोई और फिर अपने पिया देश सुधार गई। वहाँ पर मेरा इस्तकबाल बहुत अच्छे अंदाज में किया गया और मुझे चचा की बातें सच लगने लगी, क्योंकि मेरे ससुराल वाले बहुत अच्छे थे। वो मुझे बेटी बनाकर रख रहे थे, क्योंकि उनकी कोई बेटी न थी, तो वो मुझे बिल्कुल अपनी बेटी की तरह समझते थे। हर वक्त मेरे आगे पीछे फिरते रहते, मेरी हर बात को मानते थे। मैं वहाँ जाकर बहुत ज़्यादा खुश थी। जो मेरे दिल में वसवसे और अंदेशे थे वो सब कुछ ख़त्म हो चुका था, क्योंकि मेरे ससुराल वालों ने मुझे बहुत ज़्यादा इज्जत और अहमियत दी थी, जिसकी कमी मुझे हमेशा अपने चचा के घर में महसूस होती थी। मेरी सास तो हर वक्त मेरी बलाएं लेती रहती। मेरे ससुराल वालों में रस्म के तौर पर हर रोज़ कोई ना कोई मुझे देखने आ जाता था। वो सब औरतें मुझसे मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात करती थी और मुझसे मेरे ख़ानदान और मेरे चचा के मुतल्लिक सवाल करती थी, तो मुझे बहुत ज़्यादा अजीब लगता था। मगर मेरी सास हमेशा उनके सवालात के जवाबात बहुत अच्छे अंदाज में दिया करती थी कि मेरा सर फ़ख्र से ऊंचा हो जाता था, क्योंकि वो मेरे चचा के घर में मेरे साथ होने वाले सलूक पर बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़ थी। चूँकि मेरे ससुर मेरे चचा के दोस्त थे तो उन्हें तमाम मामलात के बारे में अच्छे तरीके से अंदाज़ा था, और मेरी सास उनके सामने मेरी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करती थी, जिसकी वजह से इनमें से अक्सर औरतें मुझे रश की नज़र से देखतीं और कुछ हसद की वजह से तंजिया जुमले कह जाया करती थी। मगर मैं अपनी सास के कहने पर इनकी तंजिया बातों को
نظر انداز کر دیتی تھی، کیونکہ انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ ان میں سے اکثر عورتیں اپنی بیٹیوں کا رشتہ میرے بیٹے کے ساتھ کرنا چاہتی تھیں، مگر میں ایک اچھی خاندانی اور سلجھی ہوئی بہو لے کر آنا چاہتی تھی جو کہ خوبیاں مجھے ان کی بیٹیوں میں نظر نہیں آتی تھیں۔ تو ان کی باتوں کا برا نہ منایا کرو، میں ان سے کہتی ہوں کہ میں آپ کی باتوں پر عمل کروں گی۔ میں نے جاتے ہی ان کے گھر کو بہت اچھے سے سنبھال لیا تھا، جس کی تعریف میری ساس ہمیشہ لوگوں کے سامنے کیا کرتی تھی، کیونکہ میں نے پہلے دن سے ہی اپنی ساس کو اپنی ماں کا درجہ دے ڈالا تھا۔ میری زندگی میں جن رشتوں کی کمی تھی وہ میں اپنے سسرال میں پوری کرنا چاہتی تھی، اسی وجہ سے میں ان کی ہر بات کو دل سے تسلیم کرتی تھی۔ وہ جو کام مجھے جس طرح سمجھاتی تھی میں ہمیشہ ایسے ہی کرتی، کبھی بھی ان کی کسی بات کو رد نہ کرتی تھی، جو کہ ان کو بہت زیادہ پسند آتا تھا۔ وہ کہتی تھی کہ میں اپنے بیٹے کے لیے ایسی ہی بہو لانا چاہتی تھی جو کہ میری بات کو مانے اور مجھے ماں کی طرح سمجھے، کیونکہ میری کوئی بیٹی نہیں تو میں ایک بیٹی کے لیے ترستی تھی۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب تمہاری وجہ سے وہ کمی پوری ہو گئی ہے۔ میں ان کی باتوں پر ہمیشہ مسکرا دیا کرتی تھی۔ میں اپنے سسرال میں تمام خوشیوں کو سچے دل سے سمیٹ رہی تھی۔ وہاں پر سب لوگ میرا بہت زیادہ خیال رکھا کرتے تھے۔ ایک دن چچا جب مجھے ملنے کے لیے میرے سسرال میں آئے تو مجھے خوش دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہوئے۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم یہاں پر خوش تو ہونا؟ میں نے ان سے کہا کہ آپ نے میرے لیے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، میں یہاں پر بہت خوش ہوں، یہ لوگ میرا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ میرے منہ سے ایسے الفاظ سننے کے بعد چچا بہت حد تک مطمئن ہو گئے۔ میں نے ان کے لیے بہت اچھی دعوت کا انتظام کیا۔ وہ تو مجھے بہت زیادہ منع کرتے رہے، مگر میں نے ان کی ایک نہ سنی اور ان کے لیے شاندار دعوت کا انتظام کر ڈالا۔ کھانا کھانے کے بعد وہ کافی دیر میرے گھر میں رکے اور مجھ سے باتیں کرتے رہے اور پھر اپنے سفر پر روانہ ہو گئے تھے، کیونکہ سسرال آنے کے بعد مجھے میکے میں سے کسی کے آنے کی بہت زیادہ آس تھی، جو کہ چچا نے پوری کر ڈالی تھی۔ میں اپنی زندگی میں بہت زیادہ خوش اور مطمئن تھی۔ میرا شوہر مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا اور میرا شوہر بہت نیک تھا، ساری رات عبادت کرتا رہتا، میرے پاس بھی نہ آتا اور اگلی صبح مجھے چیک اپ کے لیے ہسپتال لے جاتا کہ میں حاملہ ہوئی ہوں یا نہیں ہوئی، جبکہ مجھے بہت غصہ آتا کہ وہ تو میرے پاس بھی نہیں آتا، لیکن وہ مجھے کہتا کہ میری دعاؤں میں بہت طاقت ہے، تم حاملہ ہو جاؤ گی۔ میں اس کی بات پر طنزیہ ہنستی، لیکن ایک ہفتے بعد جب ہسپتال گئے تو میں حاملہ تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آیا یہ کیسے ہوا، جبکہ شوہر وہیں سجدے میں گر گیا جب ڈاکٹر نے مجھے چھپ کر اپنا فون نمبر دیا اور بولی بات کرنا۔ رات شوہر کو نیند کی گولی دے دی تاکہ وہ عبادت نہ کر سکے اور خود ڈاکٹر سے بات کرنے لگی، پر جو حقیقت ڈاکٹر نے مجھے بتائی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کہ اس نے مجھے بتایا کہ ایک دفعہ تمہارا شوہر میرے پاس اپنا چیک اپ کروانے آیا تھا جب تمہارے ساتھ اس کی شادی ہو گئی تھی۔ جب میں نے اس کی تمام رپورٹ تیار کر لی تھی تو جو خبر مجھے ملی میں نے جب اس کو بتائی تو اس کو یقین نہ آیا۔ میں نے اسے کہا کہ تم بانجھ ہو، تمہاری کبھی بھی اولاد پیدا نہیں ہو سکتی۔ اسے تو میری بات پر یقین نہیں آ رہا تھا، اسے لگا کہ میں اس سے جھوٹ بول رہی ہوں، مگر میں نے اسے کئی بار اس بات کا یقین دلایا کہ تم کبھی بھی اولاد پیدا نہیں کر سکتے ہو اور تم اس نعمت سے ہمیشہ محروم رہو گے۔ تو اس نے کہا کہ میرا اللہ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتا اور وہ میرے سامنے خدا سے شکوہ کرنے لگا۔ اس نے مجھے کہا کہ میری تسلی کے لیے ایک بار دوبارہ میرا چیک اپ کر دیں، تو مجھے اس پر بہت زیادہ ترس آیا، کیونکہ بعض اوقات ہمارے پاس ایسے ہی مریض آتے ہیں جن کو یقین نہیں آتا کہ وہ اولاد جیسی نعمت کو پیدا نہیں کر سکتے۔ اس لیے میں نے اس کو یقین دلانے کے لیے دوبارہ رپورٹ تیار کی اور جو نتیجہ پہلے نکلا تھا دوسری بار بھی وہی نتیجہ نکلا۔ جب میں نے اس کے سامنے رپورٹ رکھی تو اسے خاموشی سے اٹھائی اور باہر چلا گیا۔ مجھے اس کی حالت دیکھ کر بہت زیادہ دکھ ہو رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے کچھ اور بتاتی میرے شوہر کی آنکھ کھل گئی۔ مجھے بہت زیادہ حیرانی ہوئی۔ میں نے اسے نیند کی گولی دی تھی، اس کی آنکھ کیسے کھلی؟ میں نے جلدی سے فون چھپا لیا اور سونے کا ناٹک کرنے لگی۔ وہ اٹھ کر دوبارہ اپنی عبادت کرنے میں مصروف ہو گیا۔ جب میں نے اسے عبادت کرتے ہوئے دیکھا تو اس کے چہرے پر نور چھایا ہوا تھا۔ اس کو دیکھ کر کہیں سے بھی نہیں لگ رہا تھا کہ میں نے اس کو نیند کی گولی دی تھی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اپنی نیند مکمل کر کے تر و تازہ اٹھا ہو، کیونکہ نشہ آور دویات سے انسان کی جو حالت ہوتی ہے، مجھے میرے شوہر کو دیکھ کر ایسا کچھ بھی محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ وہ تو عبادت کرنے میں مصروف تھا۔ جب سے اس کو میرے حاملہ ہونے کی خوشخبری ملی تھی وہ بہت زیادہ خوش تھا۔ ڈاکٹر کی بات سننے کے بعد مجھے سب کچھ عجیب لگ رہا تھا۔ اس کے بارے میں مجھے میرے شوہر کے علاوہ کوئی بھی نہیں بتا سکتا تھا، اس لیے میں صبح ہونے کا انتظار کرنے لگی، کیونکہ اپنی عبادت میں مصروف تھا وہ، اس لیے میں اس سے کچھ بھی نہیں پوچھ سکتی تھی۔ اس لیے میں صبح کے انتظار میں جاگتی رہی، کیونکہ نیند تو میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ پتہ نہیں صبح کے کس پہر میری آنکھ لگ گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو کافی صبح ہو چکی تھی۔ جب میں نے باہر جا کر دیکھا تو میں نے اپنے شوہر کو کہیں بھی نہ پایا۔ میں بہت زیادہ حیران ہوئی کہ وہ تو صبح صبح کہیں بھی نہیں جاتے، ان کی تو ملازمت کا وقت بھی 10 بجے شروع ہوتا تھا۔ میں بہت زیادہ حیران ہو رہی تھی۔ میں نے ساس سے پوچھا تو انہیں بھی اس بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ میری تو پریشانی مزید بڑھ گئی۔ جب چند گھنٹے گزرے تو میں نے شوہر کو گھر میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا۔ اس سے پہلے کہ میں ان سے کوئی بات کرتی وہ مجھے بہت زیادہ جلدی میں دکھائی دیے۔
انہوں نے کہا کہ مجھے ابھی میرے دفتر سے فون آیا ہے کہ مجھے کسی کام کے سلسلے میں دوسرے شہر جانا ہے، اس میں مجھے چند روز لگ جائیں گے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ جلدی سے میرا سامان پیک کر دو تاکہ میں سفر پر روانہ ہو سکوں، تو میں ان کا جلدی سے سامان پیک کرنے لگی۔ وہ مجھے تمام سامان کے بارے میں بتاتے جا رہے تھے اور میں ان کا تمام سامان پیک کر رہی تھی، مگر ان کا سامان تو گھر کے عام کپڑے تھے، دفتر والے کپڑے لے کر نہیں جا رہے تھے۔ مجھے بہت زیادہ عجیب محسوس ہوا کیونکہ وہ تو گھر کے تمام سادہ کپڑے لے کر جا رہے تھے۔ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ وہ دفتر کے کسی کام کے سلسلے میں نہیں جا رہے، بلکہ وہ مجھ سے کچھ ایسا چھپا رہے ہیں جو کہ وہ مجھے ابھی فی الحال بتانا نہیں چاہتے۔ اس لیے میں نے بھی ان سے پوچھنا گوارا نہ سمجھا، مگر میں اپنے اس تجسس کا کیا کرتی جو کہ میرے اندر ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ وہ اپنے والدین سے ملنے کے بعد سفر پر روانہ ہو گئے۔ اچانک سے میرے فون پر ڈاکٹر کی کال آنے لگی اور میں نے اس کی کال اٹینڈ کی تو اس نے کہا کہ کیا تم ابھی ہسپتال آ سکتی ہو؟ میں نے اس سے کہا کہ ایسی کون سی بات ہے جس کی وجہ سے آپ مجھے اتنی ایمرجنسی میں ہسپتال بلا رہی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جب تم ہسپتال آؤ گی تو میں اس کے بارے میں کچھ بتا سکتی ہوں کیونکہ مجھے تمہیں کچھ دکھانا ہے۔ میں نے حامی بھرتے ہوئے فون بند کر دیا، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کس طرح سے ہسپتال جاؤں کیونکہ میرا شوہر بھی دوسرے شہر گیا ہوا تھا اور ہسپتال جانے کے لیے مجھے ساس کے پاس جانا پڑتا۔ جب میں ان کے پاس گئی تو انہوں نے کہا کہ ابھی تم مشکل سے حاملہ ہوئی ہو، تمہیں چاہیے کہ تم اکیلے سفر پر کہیں بھی نہ جاؤ اور مجھے آنے والے مہمان کی بہت زیادہ فکر ہے، اسی لیے تم ہسپتال مت جاؤ کیونکہ بار بار چیک اپ کروانا بھی اچھی بات نہیں ہوتی۔ انہوں نے صاف منع کر دیا، مگر میرا ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری تھا کیونکہ وہ مجھے کچھ دکھانا چاہتی تھی۔ اب میں ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے پر تولنے لگی۔ میں نے ساس سے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیں، پھر اس طرح آپ کو میری فکر بھی نہیں ہوگی۔ تو انہوں نے کہا کہ تمہاری بات میں وزن ہے، مگر میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتی کیونکہ مجھے جوڑوں کی بیماری ہے جس کی وجہ سے میں زیادہ دیر کہیں پر بھی نہیں بیٹھ سکتی۔ انہوں نے تو مجھے ہری جھنڈی دکھا دی، مجھے کوئی بھی راستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا کہ میں ہسپتال چلی جاتی۔ اچانک سے گھر میں چچا داخل ہوئے، وہ مجھے ملنے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ میں ان سے ملنے کے بعد ان کی خاطر مدارت میں لگ گئی، مگر میرا دماغ تو ڈاکٹر کی بات کی جانب لگا ہوا تھا۔ چچا کافی دیر بیٹھے رہے تو میں نے ان کے سامنے کہا کہ مجھے ہسپتال چیک اپ کروانے جانا ہے، مگر میرے اکیلے جانے کی وجہ سے ساس مجھے جانے نہیں دے رہی۔ تو انہوں نے کہا کہ میں آ گیا ہوں، میرے ساتھ چلو۔ تو میری ساس سے بھی مجھے خوشی خوشی ان کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ ان کو جب سے میرے امید سے ہونے کی خبر ملی تھی وہ بہت زیادہ خوش تھے اور اس وجہ سے ہی ملنے کے لیے آئے تھے۔ جب میں ہسپتال پہنچی تو وہاں پر لوگوں کا بہت زیادہ رش لگا ہوا تھا جس کی وجہ سے میں ڈاکٹر سے نہیں مل پائی تھی، تو میں وہاں کوریڈور میں بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ جب اس کو میری آمد کے بارے میں پتہ چلا تو وہ میرے پاس دوڑتی ہوئی آئی اور اس نے کہا کہ جلدی سے میرے ساتھ چلو، میں تمہارا کب سے انتظار کر رہی ہوں، مگر تم نے تو آنے میں دیر کر دی۔ تو میں اس کو گھر سے نکلنے کے متعلق تمام حالات کے بارے میں آگاہ کرنے لگی۔ وہ مجھے جلدی سے ایک لیبارٹری میں لے کر گئی جہاں پر بہت سی چیزیں پڑی ہوئی تھی۔ اس نے ایک اسکرین میرے سامنے کی، اس نے کہا یہ تمہارے بچے کی ابتدائی شکل ہے جو کہ میں نے اس وقت تمہارے ٹیسٹ کرتے ہوئے لی تھی، مگر اس میں جو خاص بات مجھے نظر آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ تمہارا بچہ بہت ہی زیادہ موٹے والا ہے۔ مجھے اس کی بات کی سمجھ نہ آئی تو میں نے اس سے کہا کہ آپ کی بات کا مطلب کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے کبھی بھی بچوں کو اس طرح سے پیدا ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، کبھی بھی الٹرا ساؤنڈ میں میرے سامنے اس طرح کی شکل نہیں آئی۔ تمہارے بچے کے اندر ہر چیز کی مقدار بہت زیادہ ہے، جیسے کہ اس طرح کے بچے ہزاروں میں کوئی ایک ہی پیدا ہوتے ہیں۔ یہ بچہ بڑا ہو کر کئی لوگوں کی مدد ایک ساتھ ایک وقت میں کر سکتا ہے۔ اس کی ابھی سے ہڈیاں بہت زیادہ مضبوط ہیں، جو میں نے اس پر ریسرچ کی ہے۔ اس کا خون ایسا ہے جو کہ ہر انسان کو لگ سکتا ہے۔ اس نے مجھے کہا کہ تم ایسے سمجھو جیسے تمہارے گھر میں کوئی ہیرا آ رہا ہے اور یہ سب تمہارے شوہر کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ میں تو بہت زیادہ حیران ہوں کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا، کیونکہ تمہارا شوہر تو بانجھ تھا۔ میں نے اسے تمہارے ساتھ آتے ہوئے دیکھا تو مجھے بہت عجیب لگا تھا، مگر تمہاری رپورٹ دیکھنے کے بعد تمہیں حاملہ پا کر میں تو حیران ہی رہ گئی۔ اس لیے میں اس تجسس میں ہوں کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا۔ اس سے پہلے میں اسے اپنی لا علمی کا جواب دیتی، میں نے اپنے شوہر کو ڈاکٹر کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا۔ اس نے مجھے پکڑتے ہوئے کہا کہ کیا ہوا ہے جو تم اس طرح سے ہسپتال میں آئی ہو؟ جب سے مجھے پتہ چلا میں تو بہت زیادہ پریشان تھا، اس لیے گھر آنے کے فوراً بعد میں جلدی سے یہاں ہسپتال میں آ گیا ہوں تاکہ تمہاری خیریت دریافت کر سکوں۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ ڈاکٹر صاحبہ نے یہاں پر کچھ دکھانے کے لیے بلایا تھا۔ جب ڈاکٹر نے وہی اسکرین میرے شوہر کو دکھائی تو وہ بہت زیادہ خوش ہوا۔ اس نے کہا کہ مجھے یقین تھا کہ یہی سب کچھ ہوگا۔ میں ان کی طرف حیرانی سے دیکھنے لگی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ اللہ سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہوتی۔ مجھے اپنے اللہ پر پورا یقین تھا اور اپنی عبادت پر بھی کہ وہ میری دعاؤں کو ضرور قبول کرے گا، اور آج اس نقش کو دیکھ کر جو کہ میں پہلے ہی اپنے خواب میں دیکھ چکا تھا، مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اللہ نے مجھ پر خاص کرم کیا ہے۔ میں تو بہت زیادہ دکھی تھا جب ڈاکٹر نے مجھے میرے بانجھ ہونے کی خبر سنائی تو میں زندہ نہیں رہنا چاہتا تھا، کیونکہ جب میں تمہیں اولاد نہیں دے سکتا تھا
तो मुझे तुम्हारे साथ रहने का कोई हक नहीं था। जब मैं इन तमाम बातों के बारे में सोच रहा था तो मेरा टकराव एक दरवेश आदमी से हुआ जो कि अपनी मस्ती में कहीं जा रहा था। उसने कहा कि मैं तुम्हारी परेशानी का आलम जानता हूँ, मुझे लगता है कि मेरे अल्लाह ने मुझे तुम्हारी मदद करने के लिए भेजा है। मैं इनकी बात सुनकर हैरान रह गया। उसने कहा कि हम दरवेशों से कुछ भी छुपा नहीं है, अल्लाह हमें अपने राजों के बारे में बताता है। ये सब बस उस इबादत का नतीजा है जो कि हम उसकी करते हैं, सिर्फ उसकी बंदगी में लगे रहते हैं। हमें इस दुनिया की ना तो कोई आस है ना कोई उम्मीद। उन्होंने मुझसे कहा कि जो मांगना है जल्दी से मांगो। जब मैंने उन्हें अपने बांझपन के बारे में बताया तो उन्होंने मुझसे कहा कि वही अल्लाह है जो कि अता करता है और वही है जो कि इंसान से छीनने वाला है। हम बंदे तो इससे गिड़गिड़ा कर मांग सकते हैं या उससे उम्मीद लगा सकते हैं कि वो हमारी दुआओं को कबूल कर ले। फिर उन्होंने मुझसे कहा कि तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें एक ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा जिसके ज़रिए से तुम्हारे सारे दुख दूर हो जाएंगे। मैं इनकी बात मानते हुए उनके साथ चल पड़ा। वो काफ़ी दूर मुझे एक पहाड़ी पर ले गए जहाँ उनका ठिकाना था। फिर उन्होंने कहा कि तुम चंद रोज़ इसी को जारी रखो, फिर उसके बाद तुम्हें खुद इसके असरात नज़र आएंगे और बहुत जल्द तुम्हारी बीवी हामला हो जाएगी। अल्लाह ही है जो कि औरतों के रहम में बीज डालने वाला है। मेरा दिल इनकी बात पर गवाही दे रहा था, इसलिए मैं उनसे वजीफ़े के बारे में समझने लगा। उनसे तरीका जानने के बाद मैं वहाँ से चल पड़ा। उन्होंने मुझे हदायत की थी जिसके मुताबिक मैं अमल करता और मैं दरवेश के बताने के मुताबिक दिन रात इबादत में लगा रहा और उनके बताए गए वजीफ़े को मुकम्मल करने में लगा रहा। साथ में दरवेश के लिए कहने पर तुम्हारा चेकअप भी करवाता रहा और जब मुझे तुम्हारे हामला होने की खबर मिली तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ। उन्होंने मुझसे कहा था कि जैसे तुम्हारी बीवी हामला हो तुम्हें मेरे पास आना होगा। ये खबर मिलने के बाद मैंने दरवेश के पास जाने का मंसूबा बनाया, मगर मैं तुम्हें इसके बारे में कुछ नहीं बता सकता था क्योंकि दरवेश ने मुझे ये सब कुछ बताने के लिए मना किया था, क्योंकि जब तक मैं उनके पास हाजिरी देकर वापस ना आता इस बारे में तुम्हें कुछ भी नहीं बता सकता था। मुझे पता था कि तुम तजस्सुस में पड़ी हुई हो और जो गोली तुमने मेरे खाने में मुझे सुलाने के लिए मिलाई थी, मैंने वो गोली वाला खाना नहीं खाया था, बल्कि उसकी जगह तब्दील करके दूसरा खाना रख दिया, क्योंकि मैं अच्छे तरीके से जानता था कि डॉक्टर तुम्हें अपना फ़ोन दे चुकी है और वो इस बारे में मुकम्मल तौर पर पुरतजस्सुस है। इसलिए मैंने सारी रात तुम्हारी बातें सुनी और इस बात से अंदाज़ा लगाया कि तुम जल्द अज जल्द सच जाना चाहती हो। दफ्तरी काम का बहाना लगाकर दरवेश के पास गया तो वो मुझे देखकर बहुत ज़्यादा खुश हुआ। उसने कहा कि मैं जानता हूँ कि तुमने अपनी मुराद पूरी कर ली है, अब इस दरबार पर जाओ जो कि इस पहाड़ी के पीछे बना हुआ है, वहाँ जाकर ज़ियारत करके आओ और जब तुम्हारी औलाद पैदा होगी तो उसे भी तुम्हें यहाँ पर लेकर आना होगा। मैंने उनकी बात मानते हुए जाकर दरबार की ज़ियारत करके आया। वहाँ जाकर मुझे बहुत ज़्यादा सुकून महसूस हुआ, क्योंकि इबादत करने की वजह से मेरे दिल में जो गरां थी वो भी ख़त्म हो चुकी थी, इसलिए मैं ख़ुद को बहुत ज़्यादा पुरसुकून महसूस कर रहा था। अब मैं नूर की रोशनी में सरशार था। जब वापस लौटा दरवेश ने मुझे अपने पास पड़ी हुई चंद खजूरें दम करके दी ताकि तुम्हें इस तमाम मरहले के दौरान किसी भी परेशानी से दो चार ना होना पड़े। डॉक्टर होनको की तरह मेरे शौहर की बात सुन रही थी। उसे तो यकीन नहीं आ रहा था कि करामात इस तरह से भी होती हैं, और उसने मुस्कुराते हुए हम दोनों को अलविदा कहा और कहा कि आप दोनों की बहुत नेक और सादतमंद औलाद पैदा हो। फिर हम दोनों उसके कमरे से निकलकर बाहर कॉरिडोर में आ गए जहाँ पर चचा बैठे मेरा इंतज़ार कर रहे थे। वो मेरे शौहर से मिलने के बाद बहुत ज़्यादा खुश हुए और उन्हें औलाद के पैदा होने की मुबारकबाद दी और वहाँ से ही अपने घर की जानिब रवाना हो गए। वक्त का काम गुजर ना होता है वो किसी के लिए भी नहीं रुकता। जब मेरे हामला होने के 9 महीने पूरे हो गए तो अचानक से मेरी तबीयत बिगड़ गई और जब मैं अस्पताल पहुंची तो चंद घंटों बाद डॉक्टर ने मेरे हाथ में खूबसूरत बेटा दिया जिस पर ज़्यादा ही नूर छाया हुआ था। मेरे शौहर ने इसका नाम अल्लाह दित्ता रखा क्योंकि वो अल्लाह ने अता किया था और उसकी ही रहमत का आशना था, तो उन्होंने ये नाम रख लिया जो कि दरवेश ने उन्हें बताया था। सब लोग बहुत ज़्यादा खुश थे। जब मैं अस्पताल से घर गई तो बहुत ज़्यादा फंक्शन का इंतज़ाम किया गया जिसमें मेरे बेटे का अकीका रखा गया। मेरे ससुराल वाले तो बहुत ज़्यादा खुश थे, नन्हे मेहमान को हाथों में लेकर प्यार कर रहे थे। जब कुछ वक्त गुजरा तो मेरे शौहर ने दरवेश की आखिरी बात को मुकम्मल करने के लिए मुझसे कहा कि अब हम दोनों को दरवेश के पास अपने बेटे को लेकर जाना होगा। तो मैं उनकी बात पर सर तस्लीम खम करते हुए कहा कि हम लोग ज़रूर जाएंगे, और फिर मैं सामान बांधकर तैयारी मुकम्मल करने लगी। उन्होंने कहा कि ये सब कुछ मेरे अल्लाह और तुम्हारी वजह से मिला है कि आज मैं साहिब औलाद हूँ। तो मैंने मुस्कुराते हुए उनकी जानिब देखा और उनके कंधे पर सर रख दिया। नाज़रीन, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।